अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सत सवेरा में आप सबको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान उरूज फातिमा। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाजरीन, सबसे पहले आज 11 सितंबर बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने बरे सग़ीर के मुसलमानों को सदियों की ग़ुलामी से निजात दिलाकर एक अलग इस्लामी मुमलिकत का इनाम दिया, जिनकी काविशों को हम आज खिराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं सच की जानिब से और पूरी कौम की जानिब से हमारे कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को, कि उनकी काविशों को क़याम पाकिस्तान के लिए जो उन्होंने काविशें की हैं, उनके खिदमात को आज हम खिराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं। नाजरीन, मौजू के हवाले से भी मैं आपको बताऊँगी और अपने मेहमानों से भी तारुफ़ करवाऊँगी, लेकिन उससे पहले मौसम के हवाले से जान लेते हैं कि पाकिस्तान के आज तमाम बड़े शहरों में मौसम हमें क्या इंडिकेट कर रहा है। इस्लामाबाद ज़्यादा से ज़्यादा 29 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 23 डिग्री सेंटीग्रेड। लाहौर ज़्यादा से ज़्यादा 28 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 24 डिग्री सेंटीग्रेड। कराची ज़्यादा से ज़्यादा 35 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 28 डिग्री सेंटीग्रेड। पेशावर ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 25 डिग्री सेंटीग्रेड। कोयटा ज़्यादा से ज़्यादा 32 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 14 डिग्री सेंटीग्रेड। गिलगित बल्तिस्तान ज़्यादा से ज़्यादा 25 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 13 डिग्री सेंटीग्रेड। मुज़फ्फराबाद ज़्यादा से ज़्यादा 27 डिग्री सेंटीग्रेड और कम से कम 18 डिग्री सेंटीग्रेड। जी नाज़रीन, मौसम के हवाले से जाना आपने। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बानी पाकिस्तान, उनकी आज 73वीं बरसी मनाई जा रही है। तो नाज़रीन, आज का हमारा मौजू पाकिस्तान में साइंस की तरक्की और तहकीक का फक़दान। दौरे हाजिर की अगर हम बात करें तो सिर्फ तालीम ही ज़रूरी नहीं, बल्कि असर हाजिर का तकाज़ा ये है कि जदीद टेक्नोलॉजी के हुसूल के लिए तालीम, साइंसी तालीम का हुसूल होना चाहिए, जिसकी बुनियादी अगर हम बात करें और पहली ही बात करें तो वो तहकीक है। तहकीक के बिना ना ही आप साइंसी उलूम पर उबूर हासिल कर सकते हैं और ना ही साइंसी तरीक़े से इजादात मुमकिन है। पाकिस्तान में इस पर कितना ज़ोर दिया जा रहा है, क्या इसकी तरवीज की जा रही है या नहीं, इस हवाले से आज हमें प्रोग्राम में गुफ्तगू करने जा रहे हैं। और साथ ही हमें दीन इस्लाम में भी तहकीक के हवाले से तालीमात मिलती हैं। इसमें हमारी तालीम में कितना अमल दखल है और कितने तहकीकाती इदारे जो हैं वो इस वक्त काम कर रहे हैं, इस पर आज हम बात करने जा रहे हैं। आज के मौजू पर बात करने के लिए सबसे पहले हमारे साथ हमारी मेहमान मौजूद हैं, माहिर तालीम भी हैं आप और सोशल एडवाइज़र भी हैं, इरम मुमताज़ साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वेलकम टू दी शो। इन्हीं के साथ आज के दूसरे मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, तज्ज़ियाकार भी हैं आप और सहाफ़ी भी हैं, शाहिद सकलैन साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और आज की तीसरी मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं, आप डायरेक्टर एथिक्स सेंटर और माहिर तालीम भी हैं, डॉक्टर फरियाल रज़ाक साहिब। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, प्लेजर टू बी हियर। वेलकम टू दी शो। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं साइंस पर। पाकिस्तान में साइंस की तरक्की और तहकीक का फक़दान और हमारे तालीमी इदारों पे इस पर कितना ज़ोर दिया जा रहा है, हमारा तालीमी निज़ाम जो है उसमें इसका कितना अमल दखल है, इस पर आज हम बात करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले इरम साहिबा आपकी जानिब आऊँगी। पाकिस्तान में साइंस की तरक्की, इस पर थोड़ा सा डिस्क्राइब कीजिए। अरूज, माशाल्लाह मेरे 30 साल जो मेरा तदरीसी मेरा जो अमल रहा है पढ़ाने का, मॉन्टेसरी के 2 साल के बच्चों से लेके मेडिकल कॉलेज के डॉक्टर्स तक का, सो उसमें अगर हम देखा जाए कि साइंसी तरक्की हमारी कितनी हुई, कि जो ब्रीडिंग ग्राउंड जो होता है, जो आपका एक फाउंडेशन जो होती है, एक बच्चा मॉन्टेसरी से शुरू करता है तो इंडिपेंडेंट थिंकर्स, हमारा तरीक़ा तालीम जो फरसूदा अभी हुकूमत चेंज करने की कोशिश कर रही है, क्या है कि टॉक एंड चॉक, टीचर इज़ एक्टिव,
स्टूडेंट्स आर पैसिव, अभी तक यही है कि इंडिपेंडेंटली एक बच्चे को सोचने का इनकरेज ही नहीं किया जाता। ठीक है, ख़ानदान से शुरू करें तो हायरार्कियल सिस्टम है कि जो सीनियर्स हैं या बड़े हैं दे आर ऑलवेज राइट, वो गलत नहीं हो सकते। शुरुआत तो ये हो जाती है कि बच्चे को एक ट्रेनिंग ही ये दी जाती है कि जो बड़े कह रहे हैं वो सब ठीक है। फिर स्कूल जाता है तो प्रिंसिपल से लेके टीचर से लेके फिर वही जो कह रहे हैं वो सब ठीक है। यू सी के सो मच सो दैट माई ओन डॉटर जब मॉन्टेसरी में थी तो एक पाकिस्तान में पब्लिश हुई इंग्लिश की बुक, उसमें रॉन्ग ग्रामर, कैन यू इमेजिन, और बच्चे अब माँ के बाद टीचर से बहुत क्लोज हो जाते हैं, तो वो जब रट्टे लगा रही उसका क्वेश्चन ना टीचर ने एक रखा हुआ था रजिस्टर, तो उसमें गलत, तो आई टोल्ड मैंने कहा मिनन ये गलत इंग्लिश है, ये ऐसे नहीं ऐसे है। तो वो इतनी इमोशनल होगी कि मेरी टीचर ने कह दिया तो ये सही है। सो सी हमें पहले तो ये सोचना है कि हम किधर गलत जा रहे हैं, कि वो जो हमारी फाउंडेशन, जो हमारी बुनियाद इतनी कमज़ोर है कि साइंसी तरक्की के बारे में बात करना तो बहुत दूर की बात है कि पहले जो आपके फर्स्ट स्टेप्स, जो फाउंडेशन इज़ सो वीक। एक तो टीचर्स ट्रेनिंग पे कितने अदारे हैं मौजूद, और आई डिड माई BEd, आई डिड माई MAd, तो मैं तो आई वॉज शॉक्ड। मैं नाम नहीं लूँगी उस यूनिवर्सिटी का, बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है पाकिस्तान की, लेकिन प्लेजराइज्ड मटीरियल, कॉपी पेस्ट हुआ हुआ, और प्रैक्टिकल कंपोनेंट तो इतना सब स्टैंडर्ड था, इतना सब स्टैंडर्ड था कि मैं एक टीचर बनने जा रही हूँ और मुझे इस डिग्री का क्या फ़ायदा हुआ। ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है। इरम साहिबा, माजरत के साथ एक ब्रेक की जाने बढ़ना है। ब्रेक से वापस आके हम बाकी दो मेहमानों से भी जानेंगे कि उनका क्या नज़रिया है कि पाकिस्तान में साइंस की तरक्की के हवाले से वो उनके क्या इजहार है, उनसे भी जानेंगे। नाजरीन, विल बी राइट बैक आफ्टर अ वेरी शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में साइंस की तरक्की और तहकीक का फुकदान। इस हवाले से आज हम अपने प्रोग्राम में डिस्कशन करने जा रहे हैं। और जब हम तालीम की बात करते हैं तो दौर हाजिर में सिर्फ तालीम की ज़रूरत नहीं है, बल्कि असर हाजिर का तकाजा ये है कि जदीद टेक्नोलॉजी के हुसूल के लिए हमारे पास साइंसी तालीम भी, उसका भी हुसूल जो है वो बहुत ज़रूरी है। शाहिद साहब, आपकी जानिब आऊँगी, आपका भी नज़रिया जानना चाहूँगी कि पाकिस्तान में साइंस की तरक्की के हवाले से आपके क्या ख्यालात हैं? अच्छा जी, एक तो शुक्रिया, और दूसरी बात यह है कि क्योंकि मैं तो आपको पता है थोड़ा हम इन चीज़ों पे माशाल्लाह आपने तो ज़बरदस्त एक्सपर्ट्स बुलाए हुए हैं, हम थोड़ा फैक्ट्स फिगर्स पे बात करते हैं, ठीक है। मैं कहीं पढ़ रहा था जब आपके प्रोड्यूसर्स ने मुझे ये इसका टॉपिक बताया तो मैंने थोड़ा सा उस पर सर्च किया, तो मैं देखकर हैरान रह गया कि 1947 में जब पाकिस्तान बना था तो हमारे पास टोटल 2 जामियात थी, 2 थी। अब उसमें उसके बाद क्या सिलसिला शुरू हुआ, हम 2017 तक आ जाते हैं, तो इसमें जो रिसर्च पेपर्स, आप रिसर्च की बात कर, मसला क्या हो गया है। मोहतरमा ने बताया कि जी मसला ये है कि हमारे यहाँ कॉपी पेस्ट का कल्चर, असातिज़ा को पढ़ाने का शौक़ नहीं, स्टूडेंट्स को पढ़ने का शौक़ नहीं। रिसर्च के जो PhDs हम पैदा कर रहे हैं उनका मसला ये है कि वो PhD करते हैं डिग्री के हसूल के लिए, या उनकी कोशिश होती है हमारे रिसर्च पेपर कहीं छप जाएं जो ज़रूरी है, अगर वो नहीं छप पाते तो उनकी PhD कंप्लीट नहीं होती। उनका शौक़ सिर्फ इतने तक होता है, उससे आगे वो बिल्कुल भी नहीं जाते। ना उनकी कोशिश होती है कि वो जिस टॉपिक के ऊपर या जिस सब्जेक्ट के ऊपर PhD कर रहे हैं वो उसको आगे इस्तेमाल में ला के पढ़ाने में नहीं, सिर्फ पढ़ाना जो है हमारे यहाँ थोड़ा सा ये मसला भी हो गया कि खैर मसले तो और भी हैं कि हम जब शुरू से जब कोई डिग्री करते हैं हमारी सोच होती है कि हम इससे नौकरी करेंगे, अच्छे पैसे कमाएंगे, हमारा इसके अलावा कोई मकसद नहीं होता। कभी हमने ये नहीं सोचा कि यार मैं अगर ये चीज़ पढ़ रहा हूँ तो मैं आगे चल के लोगों की खिदमत करूँगा, मैं इसको मज़ीद लोगों में फैलाऊँगा, पढ़ाऊँगा। अब हमारा मसला ये है, अब जो जितने भी आप रिसर्च की बात कर रहे हैं, रिसर्च पेपर्स की अगर आप बात करें, जितने भी छपते हैं वो सिर्फ इसलिए छपते हैं, कोई उनका ये नहीं होता कि जी मैं शायद क्योंकि ये दोनों बेहतर बता सकते हैं, शायद पता नहीं वो कितने लोग हैं जिन्होंने वो रिसर्च पेपर छपवाए हैं, PhD किसी सब्जेक्ट में की है, फिर और वो पढ़ाने के अलावा कुछ और उसके ऊपर कोई काम कर रहे हैं। ये हमारा अलमिया है। अब मैं थोड़ा सा आगे आता हूँ, मैं आपको बताऊँ 2000 हमारा माशाअल्लाह दुनिया में जितने ममालिक हैं
ان میں جو جامعات یونیورسٹیز کا جو نمبر ہے ان میں ہم ماشاءاللہ 20ویں نمبر پہ ہیں. بڑی تعداد جو جامعات کی ہے دنیا میں ہم 20ویں نمبر پہ ہیں. لیکن یہ بات تو بہت اچھی ہے, آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا, آپ پریشان بھی ہو جائیں گے. اب اس میں ماشاءاللہ جو عالمی رینکنگ ہے ہماری یونیورسٹیوں کی, اس میں جو پوری ایک لسٹ ہے, اس میں ماشاءاللہ جو ہمارا پہلا ادارہ آتا ہے وہ قائد اعظم یونیورسٹی ہے, اور وہ کون سے نمبر پہ ہے؟ 621ویں نمبر پہ. ٹھیک ہے, یہ ہمارا حال ہے. اس کے بعد کامسیٹ آتی ہے 630ویں نمبر پہ. یہ میرا خیال سے میں 2019 کا جو مجھے ڈیٹا مل رہا ہے اس کے حوالے سے. اب جو ریسرچ پیپر ماشاءاللہ شائع ہوتے ہیں, 2017 میں ہمارے جو محققین ہیں ماشاءاللہ پی ایچ ڈی کرنے والے, ان کے ریسرچ پیپرز کی تعداد 16,897 تھی. اچھا, ٹھیک ہے, اور یہ جو تعداد ہے یہ دنیا میں ریسرچ ڈاکومنٹس جو شائع ہوتے ہیں ان کا 0.48 ہے, اور جو جنوبی ایشیا میں ہوتے ہیں ان کا 9.77% ہے. تو تھوڑا سا فیکٹس فگر میں نے شروع میں اس لیے بتا دیے تاکہ ہمیں پتہ چل جائے کہ ماشاءاللہ ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں. 2 یونیورسٹیاں تھیں 1947 میں, یونیورسٹیوں کی تعداد ہم نے بڑھا دی, اور اس میں ہو کیا رہا ہے اس پہ کبھی توجہ ہی نہیں دی. ایجوکیشن کو ہم نے ایجوکیشن کے طور پہ نہیں لیا بلکہ اس کو پروفیشن کے طور پہ لینا شروع کر دیا. پھر اس میں بہت سارے کردار, اس میں بہت سارے لوگوں کا اپنا ایک کردار ہے, اس میں اسٹوڈنٹس کا اپنا کردار ہے, اس میں اساتذہ کا اپنا کردار ہے. جیسے کہ آپ نے کہا کہ بہت ساری وجوہات ہیں, ان وجوہات کے حوالے سے بھی جانوں گی کہ کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ہم تعلیم کو بھی توجہ نہیں دے پا رہے, ٹیچرز جو ہیں وہ پڑھانا نہیں چاہتے, بچے پڑھنا نہیں چاہتے, جیسے کہ آپ نے کہا. اس حوالے سے بھی مزید آپ سے گفتگو کروں گی, اور میڈیا سائنسز کے حوالے سے بھی جانوں گی. ڈاکٹر فیال صاحب, آپ کی جانب آؤں گی, کیا وجوہات ہیں؟ آپ اپنا پوائنٹ آف ویو بھی بتائیے کہ پاکستان میں سائنس کی ترقی اور تحقیق کا فقدان, اس حوالے سے بتائیے, اور کیا وجوہات ہیں. دونوں مہمانوں نے ہمارے بڑے بریفلی جو ہے وہ بتایا کہ کہاں ہم لیک کر رہے ہیں. دیکھیں جی, ایک شعر ہے کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں, حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. سو دس ڈیٹیریشن جو ہماری ایجوکیشن سیکٹر کی ہے وہ بڑے تزلزل کا شکار ہے مسلسل. بہت ساری چیزیں ہیں, گورنمنٹ انٹرونشن جیسے انہوں نے بڑی زبردست فیکٹس اینڈ فگرز کی. 2002 میں جو ہماری پبلیکیشنز کی تعداد تھی اگر آپ دیکھیں تو وہ تھی تقریباً 800. جب ایچ ای سی نے اس کے ساتھ انسینٹیو رکھ دیا کہ اب اگر آپ پبلیکیشنز کریں گے تو یہ 2016 میں 24,000 ہو گئی ہماری. ابھی آپ دیکھیں تو 24,000 پبلیکیشنز ہو گئی ہماری بھی لیٹسٹ. تو اب دیکھیں اگر گورنمنٹ انٹروین کرتی ہیں, اگر آپ وہاں پر فیکلٹی کے لیے ریوارڈز رکھتے ہیں تو آؤٹ پٹ بہتر ہوتی ہے. مگر وہ اس آؤٹ پٹ کے ساتھ اب کیا ہوا کہ وہی والی بات ہے کہ ایک ریٹ ریس لگ گئی, کہ وہی بات ہے کہ آپ کی پروموشنز جو ہیں وہ نمبر گیم میں آگے کتنی پبلیکیشنز ہیں اس پہ ہوں گی. تو دیکھیں جہاں پر آپ ریوارڈ رکھیں گے ادھر ہی کو آپ کا رجحان ہو جائے گا. اگر آپ فیکلٹی کے حوالے سے بات کریں تو فیکلٹی پہ تو لوڈ بہت ہے. بینگ اے فیکلٹی آئی کین واؤچ فار دیٹ کہ یونیورسٹیز میں اگر ایک نارمل یونیورسٹی کے اندر آپ کو 4 کورسز پڑھانے ہیں, آپ کو سرٹن نمبر آف ایم ایس کے, جیسے آئی ایم اے پی ایچ ڈی فیکلٹی تو اتنے نمبر کے آپ کو ایم ایس کے, اتنے نمبر کے آپ کو پی ایچ ڈی کے تھیسز کرانے ہیں, انٹرنشپ سپورٹ کرانی ہے, ایڈمنسٹریٹو کام ہے. ارے ہم ریسرچ کس ٹائم پہ کریں گے, اینڈ دین یو ایکسپیکٹ کہ بھی ریسرچ بھی ہو. تو دیکھیں ہمارے پاکستان میں اکیڈیمکس میں آج تک ہم یہی نہیں باور کرا پائے کہ ریسرچرز اور لوگ ہوتے ہیں, ٹیچرز اور لوگ ہوتے ہیں. ہم نے سوچا ہے کہ جسٹ بیکاز وی ہیو اے پی ایچ ڈی تو اب ہم ماسٹر آف آل ہو گئے. میں بہترین ریسرچر بھی ہوں, میں بہترین ٹیچر بھی ہوں, میں بہترین ایک ایڈمنسٹریٹر بھی ہوں. سو اور مجھے ایک تو ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر فریال صاحبہ معذرت کے ساتھ ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک سے واپس آ کے جیسے کہ ڈاکٹر فریال صاحبہ نے کہا کہ ہم کچھ چیزیں جس میں ہم محدود ہو کر رہ گئے, ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ دیکھنے کی ضرورت ہے, ان پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. بریک سے واپس آ کے یہیں سے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. خوش آمدید ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں سائنس پر. تحقیق کا فقدان ہے اور ساتھ ہی ساتھ ہمارے ہاں تعلیم پر بھی تو بہت توجہ دی جاتی ہے, مگر
کیوں ہم سائنسی تعلیم پر جو ہے وہ توجہ نہیں دے رہے، اس پر بھی ہم بات کریں گے. ڈاکٹر فریال آپ ہی کی جانب واپس ہوں گی. ایک تو بات کو بھی کمپلیٹ کیجیے، اور جیسے کہ آپ نے کہا کہ ہم کچھ فیکٹس ہیں جن میں بند ہو کے رہ گئے، مطلب ٹیچرس کی حدود ہیں، اسٹوڈنٹس کی حدود ہیں. کیا وجوہات ہیں؟ دیکھیں جی، اس وقت پاکستان میں 213 یونیورسٹیز ہیں اور تقریباً 1.6 ملین اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ انرولڈ ہیں. ایوری اسٹوڈنٹ ان بیچلرز اینڈ ماسٹرز جو ہے ہی از ریکوائرڈ ٹو پروڈیوس اے تھیسس. اب مجھے بتائیں، جب 1.6 ملین یا جتنے یہ ہمارے 4 ملین بچے یا جو نکل رہے ہیں گریجویٹ ہو کے ایوری ایئر، اگر اتنے تھیسز ریسرچ پروڈیوس ہو رہے ہیں کہ جو ان کی ایکیڈیمک ریکوائرمنٹ ہے، کہاں جا رہی ہے یہ ریسرچ؟ اس کی آؤٹ پٹ کدھر ہے؟ وہی جو ہم ایکیڈیمیا انڈسٹری لنکیجز کی بات کرتے ہیں، ویئر از دیٹ ریزلٹ؟ کیا ہم ریزلٹ ڈریون ریسرچ کر رہے ہیں، یا جیسے ابھی ارم صاحبہ نے اور انہوں نے کہا کہ کاپی کٹ پیسٹ ہے، وہی ریسرچیں ریسائیکل ہو رہی ہیں؟ آئی کال کہ یونیورسٹیز کی جو لائبریریز ہیں آر دا گریو یارڈ آف ریسرچ. وہ کبھی ریسرچ اس لائبریری سے باہر نہیں جاتی. اسٹوڈنٹ کو ڈگری مل گئی ہے اینڈ دیٹس اٹ. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ اتنا پوٹینشیل ہے جبکہ آپ کی ریکوائرمنٹ ہے ڈگری کی، تو اس کو ہم کیوں بروئے کار نہیں لا رہے؟ وائی دیر از ناٹ کہ آپ یہ ریسرچ فنڈڈ ہوں انڈسٹری کی طرف سے. انڈسٹری آپ کو بتائے کہ اب ہمیں ایگریکلچر میں، بزنس میں، سائنس میں، میتھس میں یہ ریسرچ چاہیے، اب ہمیں یہ ریسرچ کر کے دیں. اب یہ جو فنڈنگ ہے باہر کی یونیورسٹیز میں کیا ہوتا ہے، فنڈنگ آتی ہے یونیورسٹیز کے پاس فرام دا انڈسٹری، اور انڈسٹری جو ہے اس کی ریکوائرمنٹ پہ ریسرچ کنڈکٹ کی جاتی ہے. ادھر ہم نے ایک بیوپار بنا دیا ریسرچ کو. میں ریسرچ پڑھاتی بھی رہی ہوں، اور اتنی میننگ لیس ریسرچ ہے کہ جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. صحیح. سو میرا یہاں پہ گراؤنڈ ریالٹیز پر جو ہے وہ نظر کرنے کی ضرورت ہے، ان کو فوکس کرنے کی ضرورت ہے. ارم صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی کہ پاکستان میں تعلیم پر تو بڑا زور دیا جاتا ہے کہ بچے کو پڑھانا ہے، اچھی ڈگری دلوانی ہے، جیسے کہ شاہد صاحب نے بھی کہا کہ اچھی ڈگری ڈال کے اس کا مقصد کوئی نہیں ہے. ہاں اچھی نوکری ملے گی، اچھی سیلری ہوگی، یہی ہمارا جو ہے وہ نظریہ ہے. کیا وجوہات ہیں کہ ہم سائنسی علوم کی طرف بھی نہیں بڑھ سک رہے اور تعلیم پر اس طرح سے زور دیا جا رہا ہے کہ بچوں کا رجحان جو ہے وہ صرف ایک اچھی نوکری پر ہے؟ دیکھیں، یہ بہت ہی ایک لمحہ فکریہ ہے ہم سب کے لیے کہ اگر دیکھا جائے، اگر ہم پیچھے مڑ کے دیکھیں تو سب سے پہلے میکسیمم جو ایجادات ہوئیں وہ مسلمانوں نے کی. ہم تو وہ بھی بھول چکے ہیں. آج کے کسی بچے سے آپ پوچھ بھی اگر لیں کہ پہلا جو ہاسپٹل کس نے بنایا، پہلا آپریشن کس نے کیا، پہلا سیزیرین کس نے کیا، کافی جو ویسٹ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا ہے، مطلب ایسی سی چیزیں، پہلا جو فلائنگ برڈ تھا وہ کس نے بنایا، آج کل کے بچوں کو یہ معلوم نہیں ہوگا. اور اوپر سے سب سے پہلے جو خوبصورت چیز ہماری جو قرآن، کہتے ہیں نا کہ قرآن ہمارا دین جو ہے ایک کل ہے اور سائنس اس کا جز ہے. قرآن میں جو میریکلز کا ذکر اللہ نے کر دیا، اس پہ سوچ و بچار کرنا کس کا کام ہے؟ کیا جو کچھ علم ماشاءاللہ 1400 سال پہلے ہمیں دے دیا گیا، اس پہ ہم نے تفکر کیا، اس کے اوپر جی اجتہاد کا کتنا ذکر ہے؟ ہمیں ابھی مسئلہ ہوتا ہے بلائنڈلی ہم ایک آیت کو لے کے فالو کریں گے جہاں جس کو سوٹ کرتا ہے. انفارچونیٹلی جو ہمارے معاشرے کا جو المیہ یہ ہو چکا ہے کہ جو جس کو سوٹ کرتا ہے اپنی اس مطلب کے مطابق وہ استعمال کرتا ہے. ہم شاپنگ کرتے ہیں قرآن میں سے بھی نا، جو ہمیں سوٹ کرتا ہے جس طرح. تو وہ جب تک ہم اپنے جو روٹ کاز پہ نہیں دیکھیں گے، توجہ نہیں کریں گے. اب یہ دیکھیں، میں نے مونٹیسری سے شروع کیا کہ وہ جو ہے ہمارا جو فاؤنڈیشن از سو ویک، اور فریال نے پھر آگے جا کے بتایا کہ کیا سب سٹینڈرڈ کہ صرف پہلے تو انگریز آئے تو ہم بالکل ہی غلامانہ ذہنیت، یس سر یس میڈم، اور وہی جو ہم جیسی تھنکنگ مائنڈ والے جو لوگ ہوتے ہیں اسپیشلی فیمیلز تو ہمارے معاشرے میں انفارچونیٹلی دے شوڈ بھی صرف دیکھی نظر آنی چاہیے، بولنی نہیں چاہیے. تو وہ اگر میں آپ سے نہیں کروں گی، اگری کروں گی آپ کے پوائنٹ آف ویو سے، تو آپ مجھے پسند نہیں کریں گی. یہ جو چیز مائنڈ سیٹ ہے یہ چینج کرنے کی ضرورت ہے. صحیح. کہ ہمیں جب تک ہم کریٹیکل مائنڈز نہیں کہ ڈفرینٹ طبقہ فکر سے لوگ بیٹھیں، سوچیں، مسئلے کا حل سوچیں کہ یہ ایجوکیشن ہی تو ہے ایک قوم کو بنانے اور بگاڑنے والی. جب اس میں ہی شروعات ہی اتنی فلاڈ ہیں، اتنے بڑے بڑے گیپس ہیں ہماری ٹیچرز سے لے کے، جو کوئی کچھ نہیں کر سکتا، جو ولیوں کا پیشہ ہے. میں ہمیشہ اپنے لیکچرز میں کہتی ہوں ولیوں کا پیشہ ہے اور موسٹ ابیوزڈ پروفیشن ہے. جب ہمیں عزت نہیں دی جائے گی، جو عورت، جو بچی فارغ ہے، او لیول کیا، اے لیول کیا، چلیں جی پاکٹ منی کمانے کے لیے وہ، اور پھر مطلب ایک ظلم کی حد ہے کہ ایک بچی جو جس کا کوئی ایکسپیرینس نہیں ہے اس کو جی آپ مونٹیسری کلاس دے دو.
جو بیس ہے, جو فاؤنڈیشن اتنی ویک ہے, ٹھیک ہے, اور سائنسی علوم کے اوپر کتنے ہمارے پاس کوالیفائڈ ٹیچرز ہیں, لیبز ہمارے پاس کیا موجود ہیں, اور یہ جو ہر گلی محلے میں مشروم گروتھ آف دیز پرائیویٹ انسٹیٹیوشنز, سب سے اچھا کاروبار آج کل ہے کہ جو اسکول کھول لیں آپ. تو جب تک حکومت کی طرف سے چیک اینڈ بیلنس نہیں ہوگا, کوالٹی ایجوکیشن, کوالٹی ٹیچر ٹریننگ, وہ لگے پڑے بس کاغذی کاروائی ہو رہی ہے, ریسرچ پہ ریسرچ ہو رہا ہے. اور ایک اور بڑی شاکنگ ہے کہ اکارڈنگ ٹو گلوبل انوویشن سروے جو 2015 میں 141 ممالک میں سے پاکستان کا نمبر 131 تھا. تو یہ تب اتنا تھا, اور ابھی تک زیادہ حالات کچھ بہتر نہیں ہوئے کہ ہم کدھر ہیں. یعنی کہ وہی بات ہے کہ ہمیں مائنڈ سیٹ بدلنے کی ضرورت ہے. یہ جو ہم نے ایک سوچ بنا لی ہے, اس کو جو ہے وہ چینج کرنے کی ضرورت ہے. شاہد صاحب, کیا آپ بھی اس بات سے اتفاق کریں گے, کیوں ہم لوگوں کے مائنڈ سیٹس بدل نہیں پا رہے ہیں؟ مطلب آج کل تو اگر ہم سائنس کی بات کریں, ترقی تو ہو چکی ہے, تعلیمی نظام میں ہم نہیں کر پا رہے, وہاں پہ بھی ہم لیک کر رہے ہیں کہ ٹیچرز کو, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ٹیچرز کی بھی ایک تربیت ہونا ضروری ہے؟ وہی جو بات محترمہ بھی کر رہی تھی اور میں نے بھی پہلے کی تھی. مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں جیسے یہ فرما رہی تھی کہ ہم باقی معاملات میں نا بڑا خیال کرتے ہیں. خواتین مائنڈ نہیں کریے گا, مطلب خواتین یا جینٹس, ہم جائیں گے, ہم اپنے کپڑے لینے میں, ہم کوئی اپنے گھر میں ملازم رکھیں گے, ہم کسی اور کام میں 1000 طرح چیک کرتے ہیں کہ یار یہ چیز نہیں ہونی چاہیے, وہ چیز نہیں ہونی چاہیے. مسئلہ یہ ہے کہ جب ہم اپنا بچہ کسی کے حوالے کرتے ہیں, یہ جو جتنے بھی چائلڈ ابیوز اور اس طرح کے معاملات آج کل آ رہے ہیں, اس میں مسئلہ کیا؟ مسئلہ یہ ہے, شاہد صاحب معذرت کے ساتھ یہ مسئلہ میں جانوں گی, ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے, بریک سے واپس آ کے شاہد صاحب سے یہ مسئلہ بھی جانیں گے کیا مسائل ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ناظرین, سائنسی علوم کے حوالے سے گفتگو جاری ہے. کیا وجہ ہے کہ سائنسی علوم جو ہیں وہ صرف کتابوں تک محدود رہ گئے ہیں؟ کیوں جو ہے وہ لائبریریز قائم نہیں کی جا رہی؟ اس پر جو ہے وہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. شاید صاحب آپ ہی کی جانب واپس آؤں گی. ایک تو آپ اپنی بات بھی کمپلیٹ کیجیے, اور ساتھ ہی ساتھ تھوڑا سا میں میڈیا سائنسز کے حوالے سے بات کروں گی کہ ہم بغیر تصدیق کے خبر جو ہے وہ شائع کر دیتے ہیں. کیا یہ سچ ہے؟ اس حوالے سے بتائیے گا, اور اگر سچ ہے تو کیا ہمیں اس حوالے سے بھی تحقیقی ادارے جو ہیں قائم کرنے چاہیے؟ شکریہ. بس میں بات اصل میں یہ کر رہا تھا, بچوں کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, تو میں بتا رہا تھا آپ کو کہ مسئلہ کیا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ ہم باقی سارے کاموں میں بڑا چیک بیلنس ہے, لیکن جب ہم بچہ کسی کے حوالے کرتے ہیں, حوالے کرنے کا یہ ہے کہ ہم اس کو اسکول بھیجتے ہیں. بالکل. تو ہم جا کے دیکھتے ہیں کہ اسکول کی بڑی اچھی بلڈنگ ہے, اور وہاں پہ جو ٹیچرز ہیں ماشاءاللہ بڑی اچھی انگلش بول رہی ہیں, اور یہ اس طرح کر کے ہم اپنا بچہ ان کے حوالے ایک بڑی مطلب فیس کے عوض ان کے حوالے کر دیتے ہیں. فیس بھی ہم پے کرتے ہیں اور بچہ بھی ان کے حوالے کر دیتے ہیں. اب آگے ان کی مرضی ہے. سیدھی سی بات ہے, آج کل ٹائم کا تھوڑا ایشو ہے, والدین کے پاس بھی وقت نہیں ہے, پھر وہ پوچھتے نہیں ہیں کہ بچے کو کیا پڑھایا جا رہا ہے, کیسے پڑھایا جا رہا ہے, وہاں پہ جتنے میں پیسے پے کر رہا ہوں اس کے مطابق اس کو کچھ دیا بھی جا رہا ہے, اس کی کوئی مطلب کوئی اس کی وہ کی جا رہی ہے, شخصیت سازی کی جا رہی ہے یا نہیں کی جا رہی ہے. ایک تو یہ ایشو ہے. اس میں والدین کی طرف بھی ہے کہ ان کا بھی ایک کردار ہے, بٹ اس میں ٹیچرز جو ہیں ان کا بھی یہی کردار ہے کہ انہوں نے بھی, بچہ آ گیا, وہ بنے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا, بچہ آ گیا, انہوں نے پیسے لے لیے, آپ کو وہ دکھاتے ہیں کہ جی آپ کا بچہ تو, اور ہر والدین کے ساتھ یہ کرتے ہیں, آپ کا بچہ تو سٹار ہے. مطلب جب آپ ٹیچر سے پیرنٹ ٹیچر میٹنگ میں جاتے ہیں نا, وہ آپ کو یہ کہتے ہیں آپ کا بچہ تو ماشاء اللہ ہی از ویری بریلینٹ, اس نے تو بڑا اچھا کہتے ہیں, والدین خوش ہو جاتے ہیں. کہ یہ نہیں دیکھتے کہ یار بچے نے کچھ پڑھا بھی ہے, صرف ٹیچر کے کہنے کے اوپر اعتبار کر لیتے ہیں. اب تھوڑا سا میڈیا سائنسز والی جو آپ نے بات کی ہے میڈیا کی, اس میں کوئی شک نہیں, ہمارے ہاں ہر ادارے کا وہی حال ہے جو ہم ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں, تحقیق کی بات کر رہے ہیں. ہوتا یہ تھا کہ جب پرنٹ میڈیا تھا 2000 یا 2000 سے پہلے, تو اس میں جو اخبار ہوتا تھا اس میں جو لوگ بیٹھتے تھے وہ پراپر کم از کم اس پروفیشن کے اچھے لوگ ہوتے تھے.
सिखाया जाता था, समझाया जाता था, गलती होती थी तो फिर उसको ठीक भी करवाया जाता था और सख्ती से ठीक करवाया जाता था। और बाज़ दफ़ा ये होता था कि आपकी स्टोरी ड्रॉप कर दी जाती थी इस वजह से कि जी आपने ये ठीक नहीं किया। उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया आया। अनफॉर्चुनेटली स्कूल्स की तरह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की भी मशरूम ग्रोथ हुई और उसमें फिर टीवी चैनल्स के लेसन्स मिलना शुरू हो गए। फिर उस प्रोफेशन में लोगों ने आना शुरू कर दिया। फिर विदाउट ट्रेनिंग जो बच्चा बच्ची जिसने मास्टर किया उसने आ गया और उसने आके यहाँ पे काम करना शुरू कर दिया, बगैर उसको किसी ने समझाया नहीं कि आपने किसी जगह जाना है तो आपने किस तरह बात करनी है। आपने किसी खुदा न खास्ता कोई हादसा हो गया है तो आपने जाके उसको किसी ने नहीं बताया कि जी वो जो बेचारे ऑलरेडी जिनके साथ मसला हो चुका है, उनका बच्चा कुछ हो चुका है या उनका एक्सीडेंट हो चुका है या कोई मसला है, आपने जाके उनके मुंह में माइक दे देना और कहना है कि जी आप बताएं आप कैसे फील कर रहे हैं। आप एक बंदा जिसका इतना नुकसान हो चुका है, आप जाके उससे पूछ रहे हैं कि जी आप बताएं आप क्या फील कर रहे हैं, तो उसकी फीलिंग क्या होगी। हमारे यहाँ भी मीडिया में भी ट्रेनिंग का कोई सीन नहीं है, ना सिखाया जाता है आपने क्या करना है। फिर जो लोग थोड़ा सा समझाने वाले थे वो भी ख़त्म हो गए हैं, जाहिर है, क्योंकि इधर भी हमें जो है वो ट्रेनिंग्स की हमारे यहाँ कोई चेक बैलेंस नहीं है। खबर जब जाती है तो कोई चेक नहीं करता। पहले एक अखबार में एडिटर होता था जिसका बड़ा किरदार होता था, गेट कीपर का किरदार अदा करता था। खबर आती थी चेक करता था लगानी या नहीं लगानी। अब ये खबर आती है, डायरेक्ट जो डेस्क के ऊपर बैठे होते हैं खबर बनाते हैं, उसके बाद वो डालते हैं और एंकर पढ़ देती हैं और उसके बाद उसका बीपर भी हो जाता है और सारा कुछ हो जाता है। तो हमारे यहाँ भी मसला यही है कि तहकीक भी नहीं है और फिर उसके ऊपर ट्रेनिंग भी नहीं है, तो ये मसला है। सही। डॉक्टर फ़याल साहब आपकी जाने पाऊंगी कि जब हम साइंस की बात करते हैं तो क्या हम अहलियत रखते हैं कि हम आम तलबा में जो है वो साइंसी उलूम के हवाले से उनमें तहकीक का अमल जो है वो मुंतकिल कर सकें? देखें जी, वी आर गोइंग थ्रू इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0। ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन है, चौथा सिलसिला जो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का है। वी आर गोइंग थ्रू दिस ट्रांजिशन। ये हम एक हिस्ट्री के एक मौके से गुजर रहे हैं। द फ्यूचर ऑफ एजुकेशन इज स्टेम। स्टेम क्या है? साइंस, टेक्नोलॉजी, इंजीनियरिंग एंड मैथमेटिक्स। अभी मैं जैसे KSPL ज्वाइन किया तो हमने पहला अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम लॉन्च किया जो कि स्टेम बेस्ड है। अगर आप बाकी BBA या बाकी प्रोग्राम्स देखें तो कितने प्रोग्राम्स हैं जिसमें वो नए डिसिप्लिन्स के अंदर स्टेम इंट्रोड्यूस करा रहे हैं। तो अभी दौरे हाजिर की ज़रूरत है कि वो कहते हैं ना कि अगर आप अभी नहीं करेंगे तो पेरिश कर जाएंगे, क्योंकि 4 साल के बाद जब आप ये ऑब्सोलीट डिग्री दे के बच्चे को मार्केट में भेजेंगे तो वो जॉब एग्जिस्ट ही नहीं करती होगी। क्योंकि अभी नई तहकीक क्या कहती है कि विद इन 4 years 60% ऑफ द जॉब्स विल सीज टू एग्जिस्ट। वो जॉब्स एग्जिस्ट ही नहीं करती होंगी जिनकी आप पुरानी फरसूदा डिग्रीज उनको पढ़ाए जा रहे हैं। फिर आप इन बच्चों का क्या करेंगे? तो आप अभी से अपने आप को अभी से जो है वो तैयारी करने की ज़रूरत है डेफिनेटली। और दूसरी चीज़ ये है कि अब इस तैयारी के लिए क्या चाहिए? वी नीड लैब्स। आप साइंटिफिक स्टडी के लिए लेबॉर्ट्री के बगैर आप तहकीक कहाँ करेंगे? आपको पता है इस वक्त पाकिस्तान में सिर्फ 48 लैब्स हैं जो कि असिस्ट कर रही हैं गवर्नमेंट को। आउट ऑफ 231 यूनिवर्सिटीज ओनली 48 हैव दिस कैपेबिलिटीज। तो बाकी कहाँ से आपके मुहक्कक पैदा होंगे? अगर आपने साइंटिस्ट पैदा करने हैं, साइंटिफिक एजुकेशन देनी है, तो आप एक इकोसिस्टम बनाएं, एक इंफ्रास्ट्रक्चर दें। ये अब आप देखिए, अभी तक हम इसी को रो रहे हैं कि तालीम को 4 दो, वो 4 भी नहीं मिले हैं। तो आप यू आर नॉट पोरिंग एनी मनी इनटू इट। आप एजुकेशन पे स्पेंड नहीं करें, देयर इज नो फंडिंग इन एजुकेशन। तो ये सब कुछ कैसे क्यों कर होके रहेगा? तो ये हमें एक बहुत लम्हा फिक्रिया है कि कहाँ पर फंडिंग करनी है और कहाँ पर पैसे लगाने हैं, बिकॉज हम बहुत पीछे रह जाएंगे। बिल्कुल। तो आप क्या समझती हैं कि इस दौर में हमें ऐसी क्या चीज़ें करने की ज़रूरत है जिसके बाद जो है वो हम कहीं ना कहीं जो है वो इस चीज़ को ओवरकम कर लेंगे? देखें जी, वो कहते हैं ना स्टिच इन टाइम सेव्स 9। बिल्कुल। जो बर वक्त की चीज़ है उस पर करें। इस वक्त एजुकेशन पे स्पेंडिंग की ज़रूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे स्पेंडिंग की ज़रूरत है, इस वक्त फंडिंग की ज़रूरत है। सही, यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर पे जो है वो नज़र करने की ज़रूरत है, एजुकेशन पर नज़र करने की ज़रूरत है। एक ब्रेक के जाने बढ़ेंगे और ब्रेक के बाद आके जानेंगे कि बेसिकली नाजरीन के इन्फॉर्मेशन के लिए मैं अपने मेहमानों से जानूंगी कि तहकीक है क्या और कौन से ऐसे वसाइल हैं कि जो हमारे पास मौजूद नहीं है। नाजरीन एक ब्रेक के जाने बढ़ेंगे और ब्रेक से वापस आके गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे।
फिर आप सबको कहेंगे खुश आमदीद। हमें जो है साइंस के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं, ग्राउंड रियलिटीज़ पर फोकस करने की ज़रूरत है। जो भी हमारी बेसिक्स हैं, ट्रेनिंग्स हैं, टीचर्स की ट्रेनिंग्स हों, चाहे पेरेंट्स की ट्रेनिंग्स हों, चाहे बच्चों की तालीम हो, हर जगह जो है वो हमें इस वक्त बहुत जो है वो ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है, नज़रसानी करने की ज़रूरत है। इरम साहिबा, आपकी जानिब आऊँगी नाजरीन की इन्फॉर्मेशन के लिए, क्योंकि हम पूरे प्रोग्राम में ये बात करते रहे तहकीक नहीं हो रही है, एजुकेशन सिस्टम तहकीक बेसिकली है क्या, और इस वक्त हमारे पास कौन से ऐसे वसाइल हैं जो मौजूद नहीं हैं जो कि हम तहकीक के हवाले से इस्तेमाल कर सकें? देखिए, तहकीक तो एक लेवन की आवाज़ में क्यों, क्या, किस लिए, कब, ये सब हु, व्हेन, वेयर, व्हाई, ये जो बचपन से ही, मैं तो मॉन्टेसरी से स्टार्ट हमेशा करूँगी बेस से, कि ये बच्चे में डेवलप करना थिंकिंग माइंड्स कि ये तहकीक है कि ये क्यों होता है। ये नहीं कि ब्लाइंडली आपने जो टीचर ने कह दिया, जो घर से आपने सुन लिया, उस पर ब्लाइंडली आपने फेथ कर ली, वो नहीं होता। और प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग हो जाए, एक्टिविटी बेस्ड। अ चाइल्ड लर्न्स मैक्सिमम हाथों से काम करने से वो सीखता है। ये तहकीक है जिसका बहुत बड़ा फुकदान है यहाँ पे। इसी मैं रिमीडियल थेरेपिस्ट हूँ, डिस्लेक्सिक बच्चे। अब ये भी सोचिए कि पाकिस्तान इतना बड़ा मुल्क हो कि अब गवर्नमेंट लेवल पे भी अगर देखा जाए, 15 से 20% पूरे हर क्लास में मौजूद हैं ये डिस्लेक्सिक बच्चे। perfectly normal. Einstein was dyslexic. Yes. Steve Jobs was dyslexic. अगर वो बेचारे पाकिस्तान में होते तो अभी किसी जगह उनको आप कह रहे होते कि जी ये तो पागल है या जो भी है या आवारा है करके, ठीक है। कोई भी नॉलेज जो है, ठीक है, उसको फिर बच्चे को वो करना कि जी ये बताओ कि अब जाके टॉपिक आप दे दिया और सर्च करो इसका सवाल, इसका जवाब, कि ये मेरा सवाल है, इसके जवाब तुमने खुद सर्च करना है जो है वहाँ पे। लेकिन वही अगर टीचर की ट्रेनिंग ही नहीं हुई भी, ठीक है, सबसे पहले कि टीचर ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है, फिर वसाइल कि आप जो मशरूम ग्रोथ वो रोकना, कि एक SOP के तहत कि आपने किसी ने अगर स्कूल बनाना है तो उसमें लैब मौजूद है, ठीक है, उनका तरीका तदरीस क्या है, करिकुलम में क्या है, प्रोजेक्ट बेस्ड है, इंडिपेंडेंट थिंकर्स हैं कि नहीं है। ये देन गवर्नमेंट को बहुत ज़रूरी है, मैं हमेशा ये इस पर बहुत ज़्यादा एम्फेसाइज करती हूँ कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। जब हर हुकूमत आती है कि जी हमारे पास वसाइल नहीं है, एजुकेशन पे जितने बजट में हर में एलोकेशन होती है वो सबको पता है, ठीक है, एक मजाक ही है। तो जब प्राइवेट सेक्टर के लोग, जैसे हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, फरियाल माशाल्लाह, आई नो हर, काम कि मैं अब डिस्लेक्सिया के लिए हर फोरम पे बात करती हूँ, ठीक है। सिर्फ 2 सेंटर प्राइवेट रीड एंड केयर कराची में है, नॉर्थ का पहला सेंटर इंस्टीट्यूट ऑफ डिस्लेक्सिया एजुकेशन एंड एटीट्यूडल स्टडीज़ मैंने बनाया। अब मैं गवर्नमेंट के हर दरवाजे को खटखटा रही हूँ, सेनेट से हमने बिल पास करा लिया, अब पार्लियामेंट में है। हम फ्री के ओरिएंटेशन देना चाह रहे हैं टीचर्स को, वालिदैन को, बच्चों को पता हो कि जी ये गिफ्टेड बच्चे होते हैं। अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में सिर्फ नॉर्मल और एबनॉर्मल का लोगों को पता है, ये जो ग्रे एरिया में जो बच्चे हैं इसका किसी को पता ही नहीं है। तो यानी कि यहाँ पे हमारे टीचर्स को ट्रेनिंग देने की जरूरत है कि वो ऐसे बच्चों को पहचान सकें। सिर्फ उनके जहन में ये नहीं होना चाहिए कि हमने स्कूल जाना है, जो सिलेबस है हमारे पास वही बच्चों को पढ़ाना है, उनको बर्डनाइज करना है, उनकी एक्टिविटीज़ ख़त्म कर दी गई हैं, उनकी फ़िज़िकल एक्टिविटीज़ को भी जो है वो दोबारा जो है वो करने की कोशिश करें, क्योंकि फ़िज़िकल एक्टिविटी भी आपके माइंड को जो है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव करती है। शायद साहब आपकी जानिब आऊँगी कि पाकिस्तान में इस वक्त कौमी सतह पर कितने तहकीकाती इदारे काम करें जो हमारी तालीम में भी किसी ना किसी तरह हेल्पफुल हों? मेरा ख्याल से तो लेबॉर्ट्रीज़ की तादाद इन्होंने बता दी है, उसी से मेरे ख्याल से हमारे लिए ये समझना बड़ा आसान है कि जैसे मोहतरमा ने बात की और ये कह रही थी कि मशरूम ग्रोथ है, चेक एंड बैलेंस नहीं है। बिल्कुल। हमारे यहाँ ये नहीं देखा जाता कि एक कोई इदारा खुल रहा है, हम तो एजुकेशन पे बात कर रहे हैं, कोई भी इदारा, किसी भी लोग इंस्टीट्यूट्स बना लेते हैं, इंडस्ट्री का दर्जा मिल चुका है एजुकेशन को भी, और बाकायदा एक बहुत ज़बरदस्त बिजनेस है। अगर आपने अच्छा कमाना है तो आप एक स्कूल खोल लें, वालिदैन पे करने के लिए तैयार हैं, आप उसमें टीचर्स रखें, आप उनको कितना पे कर रहे हैं वो मैटर नहीं करता, कितने पढ़े लिखे टीचर रखे हैं या आपने 10वीं पास टीचर रखे हैं वो भी आपसे कोई नहीं पूछेगा, आपको एक NOC किसी तरीके से मिल जाएगा और उसके बाद आप अपना इदारा चलाएं और उससे आप अच्छे खासे पैसे कमाएं, आपको कोई और काम करने की ज़रूरत नहीं है आजकल स्कूल्स का जो मामला है। अब उसमें जो आपने बात की, अब उसमें कोई पूछने वाला नहीं है, कोई चेक करने वाला नहीं है कि आपके स्कूल में कौन कौन सी सहूलियात मौजूद हैं।
اس میں پلے گراؤنڈز ہیں. میرے ساتھ دونوں بیٹھے ہیں, میرا خیال سے ان کو پتہ ہوگا ہمارے یہاں کتنے پرائیویٹ سکولز ہیں جن کے پلے گراؤنڈز ہیں جن میں بچے کھیلتے ہیں, اور بہت بڑے بڑے اسکولوں کی بات کر رہا ہوں. چھوٹے عام گلی محلے میں جو 36-37 اسکولیں ہوتے ہیں ہر گلی محلے میں, ان اسکولز کی تو میں بات ہی نہیں کر رہا. میں ان اسکولز کی بات کر رہا ہوں جو اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ جی ہم پاکستان کے بڑے اسکولز میں سے. کتنے ایسے اسکولز ہیں جن میں لیبز ہیں جن میں پراپر کام کروایا جاتا ہو یا سمجھایا جاتا ہو بچوں کو. کتنے آج کل روبوٹکس کی اور ان چیزوں کی بات ہوتی ہے. کتنے سکولز ہیں جو اس کی ایجوکیشن دے رہے ہیں یا اس کے اوپر بچوں کو سکھا رہے ہیں. ابھی بریک میں یہ بات کر رہی تھی کہ چائنا کا ہے ان کا ایکسپیرینس اور بڑی اچھی, اور میں خود حیران ہوا کہ وہاں پہ جو آپ کا پہلی کلاس کا بچہ ہے اس کو جو چیزیں آلدو شاید وہ اس طرح اتنا بڑا اس کو نصاب نہیں دیا جاتا, لیکن اس کو جو کانسیپٹ پہلی کلاس سے دے دیے جاتے ہیں, وہ بتا رہی کہ میں نے شاید BSc میں یا BA میں یہاں بچوں کو پڑھائے جاتے ہیں. یہ وہ وجہ ہے جس کی وجہ سے وہ لوگ آج ہم کہتے ہیں کہ جی چائنا جو ہے نا وہ تو سپر پاور بننے والا ہے, آگے چلے گئے ہیں وہ لوگ. وجہ یہی ہے کہ وہ بچوں کو بیسک کانسیپٹس پہلی کلاس سے دیتے ہیں, پھر وہ بچے کے اوپر محنت کرتے ہیں, پھر وہ بچے کا رجحان دیکھتے ہیں وہ کس طرف جانا چاہتا ہے بچہ. ہمارے ہاں اب ہم تو جب پڑھتے تھے تو ہمیں والدین کہتے تھے یا آپ نے انجینئر بننا ہے یا ڈاکٹر بننا ہے, کیونکہ اس وقت انجینئر اور ڈاکٹر بہت اچھے پیسے کماتے تھے. ٹھیک ہے, اب یہی ہے. اس کے بعد MBA آیا. جب ہم پڑھ رہے تھے MBA آیا تو میرا خیال سے میرے اپنے جس محلے میں میں رہتا تھا وہاں سے 50 لڑکے لڑکیاں MBA کرنے جاتے تھے. وجہ کیا ہے؟ وہ یہ تھا کہ جی ایک نئی ڈگری آئی ہے, اچھا یہ پڑھ جائے گا تو اس میں بڑی اچھی جاب. مسئلہ وہی پہ ہے کہ ایجوکیشن کو ایجوکیشن کے طور پہ لیا ہی نہیں جاتا, اور اس کو وہی ہوتا ہے کہ جی پھر پڑھانے والے بھی, پڑھنے والے بھی, اور جنہوں نے اسکول کھولے ہوتے ہیں وہ بھی اسی طرح ہی لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی ایک پیسے بنانے کا معاملہ ہے, یعنی کہ ہمیں جو ہے بالکل, اور کوئی مطلب وہ جو آپ نے تحقیق یا اس والی بات کی کوئی چیک بیلنس اور کوئی ایسی چیز نہیں. یعنی کہ ہمیں ضرورت ہے اس عصر حاضر کی, اگر ہم بات کرتے ہیں تحقیق کرنے کی ضرورت ہے. کسی بھی چیز کو سنی سنائی باتوں پر اگر ہم تعلیم کی بات کرتے ہیں تو اس میں تو ہم تحقیق کیے بنا کوئی کام کر ہی نہیں سکتے. ناظرین ایک بریک کی جانب بڑھیں گے اور بریک سے واپس آ کے گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. آج پورے پروگرام میں ہم نے گفتگو کی کہ سائنس پاکستان میں سائنس کی ترقی اور جو تحقیق ہے اس کا فقدان ہے اور کیا کیا اس کی وجوہات ہیں. اب ہم جانیں گے کہ کیا ایسے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے جس کی وجہ سے ہم جہاں جہاں بھی لیک کر رہے ہیں اس میں بہتر جو ہیں وہ انداز سے اس کو کر سکیں. ڈاکٹر فیال صاحبہ آپ کی جانب آؤں گی. بہت ہم نے بات کی کہ یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو ہم وہ لیک کر رہے ہیں, تو کیا ایسے اقدامات کرنے کی ضرورت ہے, کون سے ایسے وسائل پیدا کرنے کی ضرورت ہے جس کی وجہ سے جو ہے وہ ہم ان چیزوں میں بہتر ہو سکیں. دیکھیں جی ابھی ماڈرن کانسیپٹ جو ہے نا وہ ہے فلپ دا کلاس روم. فلپ دا کلاس روم کا مطلب یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ سینٹرک, آپ اسٹوڈنٹس کو ٹاپکس بتائیں بجائے یہ کہ جو ابھی ہمارا کرنٹ سسٹم ہے کہ ہم انہیں ایک اسٹرکچرڈ چیز دیتے ہیں کہ بس یہی پڑھنا ہے, اسی میں سے آنسر دینا ہے, اور اتنا دھڑی سارا سیلیبس ہے کہ وہ کور کر ہی نہیں سکتے کہ آپ کے پاس نہ ٹیچر کے پاس ٹائم ہے نہ اسٹوڈنٹ کے پاس. تو آپ ٹاپکس دیں کہ اسٹوڈنٹس پڑھ کے تحقیق کر کے آئیں اور اس پر ڈسکشنز ہوں. آئیڈیلی تو یہ دس از دا بیسٹ موڈ آف ایجوکیشن. پھر آپ کیس اسٹڈیز کرائیں, جیسے ابھی ہم لوگوں نے اپنے KSPL میں ہم نے یہ کیس اسٹڈی موڈ کرائے ہیں, اوپن ڈسکشن موڈ ہیں. تو دیکھیں آپ کو اپنی ٹیچنگ میتھڈالوجی چینج کرنا پڑے. ابھی جو ہماری آن لائن ایک مذاق ہو رہا ہے ایجوکیشن کے ساتھ, آن لائن ٹیچنگ جو ہے اے سنکرونس جس کو ہم ٹیچنگ موڈ کہتے ہیں, وہ تو ایک پراپر انسٹرکشنل ڈیزائن کے ساتھ ہوتی ہے. ایسا نہیں کہ آپ نے جو لیکچر سامنے دے رہے تھے کمپیوٹر میں بیٹھ کے وہ دینا شروع کر دیا. ٹائم کا بہت فرق ہے. یو نیڈ ہاف دا ٹائم آف اٹ. اگر آپ ایک بچہ 8 گھنٹے اسکول جاتا تھا تو اس کو اب 4 گھنٹے ٹی وی کے سامنے بیٹھنا چاہیے, مگر ہم 8 گھنٹے ہی دے رہے ہیں. تو وی ہیو ٹو بی ویری ریئلسٹکلی اس کو ہمیں, جیسے دیکھیں ٹیچر کا کام کیا ہوتا ہے, یہ نہیں ہوتا کہ کیا دیکھنا ہے, ٹیچر کا کام ہوتا ہے کہاں دیکھنا ہے. اینڈ وہ کیا کہتے ہیں کہ انفراسٹرکچر کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. دیکھیں تحقیق کہتے کس کو ہیں کہ ٹو سی وٹ ایوری ون از سینگ
and to think what nobody else has thought about it. अब वो जैसा न्यूटन का सेब गिरा था, इससे पहले सेब नहीं गिरते थे क्या? मगर this is the Newton who thought about it कि there has to be gravity. तो वो theories अगर अभी नहीं हुई तो doesn't mean कि नहीं है. तो infrastructure, change the methodology and आप अपनी जो नई contemporary जो नई education है उसको आप लेकर आइए. सही, जो नई education है उसको आगे लाने की ज़रूरत है. इरम साहिबा, आपकी जानिब आऊँगी कि थोड़ा सा हम बात करें कि अगर यूरोप की अगर हम बात करें तो वो साइंसी तरक्की में बहुत आगे है और हम वैसे तो बहुत सारी चीज़ें उनके अडॉप्ट कर लेते हैं, मगर क्या वजह है कि हम साइंसी तरक्की में पीछे रह गए हैं? देखिए, सबसे पहले तो हर चीज़ जो भी कोई इन्वेंशन होती है ना, उसके प्रोज एंड कॉन्स, ठीक है, प्लस पॉइंट भी होते हैं, नेगेटिव भी होते हैं, ठीक है. अनफॉर्चुनेटली जब एक कोई भी तरक्की हो या कोई भी चीज़ हो, जैसे गैजेट्स की बात हम कर लेते हैं, ठीक है, ये जो आईपैड हो गए, मोबाइल हो गए, तो अनफॉर्चुनेटली इसका मिसयूज़ ज़्यादा हो रहा है कि विदाउट प्रॉपर उसके SOPs के बगैर एक बच्चे को आपने ऐसा खिलौना हाथ में दे दिया जिसके फ़वाइद कम और नुकसानात ज़्यादा हो रहे हैं. सो पूरी दुनिया में इन्वेंशंस हो रही हैं कि इन्हीं के इस्तेमाल से हो रहे हैं कि जब आपके पास एक वो गाइड नहीं है, देन अगेन हु इज़ गोइंग टू रीड दैट गाइड टू, बच्चों को कौन पढ़ के बताएगा कि इसको इस्तेमाल किस तरह करना है. सो आई कॉल दीज गैजेट्स वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन. के पेरेंट्स ने भी एक बेबी सिटर्स बना लिए हैं, टीवी के सामने, आईपैड के सामने, मोबाइल के सामने. सो हमें सोचना है लम्हाए फिक्रिया पेरेंट्स से लेके कि जब शादी करने से पहले ही उनकी ट्रेनिंग हो, माँ बाप दोनों, कि एक बच्चे की तरबियत, ठीक है, सेफ टच, बैड टच, ये जो इतना कुछ दुनिया में हो रहा है, स्टार्टिंग फ्रॉम देयर, फिर तहकीक सोचना क्यों, क्या, किस लिए, इसके जवाब खुद ढूंढने हैं. सही. रीडिंग की आदत डेवलप करनी है. सही. और पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, अगर हम गरीब मुल्क है तो जो पब्लिक करना चाह रही है और जो इतने गिफ्टेड लोग मौजूद हैं, यू नो, पूरी दुनिया हमें मानती है. मेन जो है वो पब्लिक प्राइवेट जो है वो पब्लिक रिलेशनशिप है, इस पर जो है वो गौर करने की ज़रूरत है. शायद साहब, आपकी जानिब आऊँगी. अब हम मीडिया की बात करें तो मीडिया ने कितना जो है वो साइंसी तरक्की में जो अपने आप को मनवाया पाकिस्तान में? मीडिया का तो मैं तो इस पे मेरे ख्याल से मातम करने वाली बात है. इशू ये है कि दोनों, ये टू वे होता है सारा कुछ. कुछ हमारी कौम का, ब्रेक में भी बात कर रहे थे, कुछ हमारी कौम का ये मूड बन गया है कि उन्होंने एक ख़ास चीज़ देखनी है, उसके अलावा नहीं देखनी. मीडिया की मजबूरी ये बन गई है कि अगर वो लोगों की पसंद की चीज़ नहीं दिखाते तो ज़ाहिर बात है फिर ऐड नहीं आता, फिर रेटिंग नहीं आती, पैसे नहीं आते, तो फिर मसले शुरू हो जाते हैं. बिकॉज़ हमारे यहाँ जो मीडिया का मॉडल है वो थोड़ा सा और तरह का है. बिज़नेस उसमें जैसे हम एजुकेशन के कह रहे थे ना कि वो इंडस्ट्री बन चुकी है, बिजनेस, मीडिया भी इसी तरह इंडस्ट्री है. और इसको लोग करते हैं कारोबार के लिए, नॉट फॉर कोई उनका और कोई मकसद नहीं होता. वो ये कहते हैं कि जी हम एक टीवी चैनल बनाएंगे, उसमें ये चीज़ें चलाएंगे और उससे हमें पैसे आएंगे और बहुत अच्छे पैसे आएंगे और आते भी हैं, ज़ाहिर बात है. अब उसमें जो आगे मार्केटिंग कंपनीज होती हैं वो भी यही देखते हैं कि इस चैनल की रेटिंग क्या है, तो फिर उस हवाले से उसको एड्स देते हैं. हमारे मीडिया में भी यही हो चुका है अनफॉर्चुनेटली कि वहाँ पे चेक बैलेंस भी नहीं है, क्वालिटी कंट्रोल भी नहीं है, वहाँ पे कोई ट्रेनिंग नहीं है. यानी कि अगर हम किसी भी शोबे की बात करें तो वहाँ पे बेसिक जो ग्राउंड रियलिटी है वो ये है कि हमें ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है. बेसिक्स सिखाना, क्या करना है, नहीं करना, कोई चेक एंड बैलेंस कि जो हो रहा है वो ठीक हो रहा है, गलत हो रहा है. और फिर इसको थोड़ा सा मतलब ये भी करने की ज़रूरत है कि हम पैसों के लिए नहीं, थोड़ा सा मज़ीद. शायद साहब, आज के मौजू के हवाले से कोई मैसेज देना चाहें एक लाइन में? वक्त जो है हमारे पास बहुत कमी है. मेरा ख्याल से तो जी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. हर शोबा है, मतलब किसी भी आप उसको ले लें, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है. सबसे पहले समझाने की, सिखाने की, ट्रेनिंग्स जिसको कहते हैं, और फिर उसके बाद उनके ऊपर अमल करवाने की अमल. फरियाल साहिबा, क्या कहना चाहेंगी? एक शेर इल्लामा इकबाल का अर्ज करना चाहूँगी. इश्क की तेगे जिगरदार उड़ा ली किसने, इल्म के हाथ में खाली है मयाने साकी. वाह. इरम साहिबा, आप आज हमारे नाज़रीन को क्या मैसेज देना चाहेंगी? बस मैं तो यही कहूँगी कि ये प्यारा मुल्क जो हमें इतनी कुर्बानियों के बाद मिला, तो शेर पे ही ख़त्म करूँगी. पैवस्ता रह शजर से उम्मीद बहार रख, हर कोई अपना अपना हिस्सा डाले तो इंशाल्लाह हमें अच्छे की उम्मीद रखनी है. और हमें अब हर एक ने अपना अपना रोल अदा करना है. सिर्फ हुकूमत को ब्लेम करने से,
اب بات آگے کی ہم نے کرنی ہوگی. صحیح. ارم صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی, شاہد ثقلین صاحب, ڈاکٹر فیاض صاحبہ, آپ تینوں کے جو ہے پروگرام میں آنے کا بہت شکریہ, وقت دینے کا بہت شکریہ. ناظرین, امید کرتی ہوں کہ آج کے پروگرام جو ہے اور موضوع بھی آپ لوگ کو ضرور پسند آئے ہوگا. ہمارے مہمانوں نے بہت ہی خوبصورت میسیجز دیے ہیں. ضرورت ہے ٹریننگ کی, بیسکس کی ضرورت ہے. ان چیزوں کو اگر ہم ٹھیک کر لیں گے تو آٹومیٹکلی ہم جو ہے وہ ترقی کی طرف جو ہے وہ گامزن ہو جائیں گے. اسی کے ساتھ اپنی میزبان عروج فاطمہ کو اجازت دیجیے, پھر ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.